बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, हम कंप्यूटर साइंस पढ़ रहे हैं और इससे पहले हम लेसन 1 पढ़ चुके हैं। आज लेसन नंबर 2 है और ये कंप्यूटर साइंस है जो ख़ास तौर पे 10th क्लास के बच्चों और बच्चियों के लिए, तालिबात और तलबा के लिए ये सबक तैयार किए गए हैं। आज का हमारा मौजू है स्ट्रक्चर ऑफ सी लैंग्वेज और कमेंट्स, और वो उनके टाइप्स क्या होते हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। स्टूडेंट्स, स्ट्रक्चर ऑफ सी लैंग्वेज की आज हमने बात करनी है कि सी लैंग्वेज का स्ट्रक्चर क्या होता है, उसकी साख्त क्या होती है। सबसे पहले हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है हेडर और लिंक सेक्शन, हेडर या लिंक सेक्शन। दूसरा मौजू हमारा है इसका जो हेडर और लिंक सेक्शन होते हैं स्ट्रक्चर ऑफ सी लैंग्वेज के जो 3 पार्ट्स होते हैं, उसमें पहला पार्ट जो होता है हेडर और लिंक सेक्शन होता है, उस पर हम बात करेंगे। दूसरा इसका जो सेक्शन होता है वो है मेन सेक्शन, और तीसरा जो इसका पार्ट है वो है बॉडी ऑफ द मेन फंक्शन। फिर हम बात करेंगे इम्पॉर्टेंट नोट्स टू बी रिमेंबर इन प्रोग्रामिंग। जब हम प्रोग्राम कर रहे होते हैं तो उसमें कुछ हमें ख़ास बातें याद रखनी पड़ती हैं, कुछ उसूल, कुछ कायदे, कुछ ज़वाबित, उनको जहन में रखना पड़ता है। उसके बगैर हम प्रोग्रामिंग सही तरीके से नहीं कर सकते। और फिर हम कमेंट्स की बात करेंगे और उनकी टाइप्स की बात करेंगे, कमेंट्स क्या होते हैं और उनकी टाइप्स कौन कौन सी हैं। तो आइए आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ सी लैंग्वेज। सी लैंग्वेज का स्ट्रक्चर जो है उसकी हम बात करेंगे, और मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद नसीर कियानी और ये है तालीम मंजिल यूट्यूब चैनल। सबसे पहले हमने बात की है वो है जो सी लैंग्वेज का स्ट्रक्चर है उसका एक हिस्सा लिंक सेक्शन और हेडर कहलाता है। लिंक सेक्शन या हेडर क्या होता है? द प्रोग्रामर यूजेस मैनी फंक्शंस while writing a program in C language। सी लैंग्वेज में जब कोई प्रोग्रामर लिखता है तो वो बहुत सारे फंक्शंस यूज़ करता है, बहुत सारे फंक्शन इस्तेमाल करता है। These functions are defined in a C language। ये फंक्शन जो है उनको डिफाइन किया जाता है कि इनसे मुराद क्या है, उनकी तफसील बताई जाती है, उनको समझाया जाता है, बताया जाता है कि ये फंक्शन जो है क्या है और उनके मकासद क्या हैं। The programmer has to place all of these defined functions in files। ये जो functions होते हैं जिनको उसने डिफाइन किया होता है वो फाइल्स में रखता है वो, और these files are called linked file और header files। ये जो functions होते हैं ख़ास किस्म के, इनको जिन फाइलों में रखा जाता है वो प्रोग्राम की जहाँ प्रोग्रामिंग हो रही होती है उसके साथ उनको अटैच किया जाता है। इनके अंदर वो फंक्शंस को डिफाइन किया हुआ होता है, तो प्रोग्रामर उसको प्रोग्रामिंग लिखते हुए इस्तेमाल करता है। द प्रोग्रामर इंक्लूड्स दीज फाइल्स इन द प्रोग्राम बाय राइटिंग द इंक्लूड स्टेटमेंट्स एट द टॉप ऑफ द प्रोग्राम। जब वो प्रोग्रामिंग शुरू करता है तो उसके टॉप पे वो कमेंट्स लिखता है, ख़ास किस्म के जो है वो कोड लिखता है, जिससे ये वाले जो फंक्शन होते हैं ये उस प्रोग्राम में इंक्लूड हो जाते हैं। तो ये हिस्सा जो है वो इंक्लूड किया जाता है, इसे लिंक सेक्शन और हेडर कहते हैं। जनरल स्टेटमेंट ऑफ एन इंक्लूड फाइल इज एज फॉलो, यानी जो जनरल स्टेटमेंट होती है इन फंक्शंस को इंक्लूड करने के लिए वो है हैश इंक्लूड लेस देन हेडर अंडरस्कोर फाइल अंडरस्कोर नेम और ग्रेटर देन का ये साइन होता है। इसके अंदर ये जब हम कोड लिखते हैं तो इससे क्या होता है कि वो फंक्शन उस प्रोग्राम में इंक्लूड हो जाते हैं और इस तरह प्रोग्रामर को प्रोग्राम लिखने में मदद मिलती है। दूसरा हिस्सा मेन सेक्शन का होता है। मेन सेक्शन कंसिस्ट ऑफ मेन, ये जो स्मॉल ब्रैकेट्स होते हैं इनके पर ये मुश्तमिल होता है। एवरी सी प्रोग्राम मस्ट कंटेन मेन फंक्शन। हर सी प्रोग्राम में ये मेन फंक्शन लाजमी होता है।
main function is the starting point of execution. ये जो main function होता है जिसको स्मॉल ब्रैकेट से ज़ाहिर किया जाता है, ये किसी भी जो सी प्रोग्राम होता है उसको वो जब रन होता है तो उसका ये स्टार्टिंग पॉइंट होता है, जहाँ से हम ये मेन फंक्शन शुरू होता है, वहाँ से वो प्रोग्राम एग्जीक्यूशन होना शुरू हो जाता है, वो रन होना शुरू होता है। तीसरा हिस्सा जो सी लैंग्वेज का होता है, हम सी लैंग्वेज के स्ट्रक्चर की बात करते हैं, वो है बॉडी ऑफ मैन फंक्शन। ये जो मैन फंक्शन हमने बात की है, जो स्मॉल ब्रैकेट होते हैं मैन फंक्शन को ज़ाहिर करते हैं, इन मैन फंक्शन के अंदर जो कुछ लिखा जाता है उसे बॉडी ऑफ द मैन फंक्शन कहा जाता है। द बॉडी ऑफ द मैन इज क्लोज्ड इन द कर्ली ब्रेसेस। कर्ली ब्रैकेट जो होते हैं, जिन्हें हम दरमियाना ब्रैकेट भी कहते हैं, उसके अंदर इस मैन फंक्शन को बंद किया जाता है। All the statements inside these curly braces make the body of the main function. इन ब्रेसेस के अंदर यानी कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर जो कुछ रखा जाता है, लिखा जाता है, उसे हम कहते हैं बॉडी ऑफ द मैन फंक्शन। द स्टेटमेंट प्रिंट एफ, ये फिर बॉडी, ये मैन जो है वो शुरू हो गया है, उसके बाद ये इन्वर्टेड कामाज, हेलो वर्ड, और फिर उसके बाद ये जो छोटे ब्रैकेट हैं या मैन फंक्शन है वो बंद हो जाता है। यूजेस प्री डिफाइंड फंक्शन प्रिंट एफ टू डिस्प्ले द स्टेटमेंट हेलो वर्ड ऑन द कंप्यूटर स्क्रीन। यानी ये जो ब्रेसेस के अंदर हमने, ये जो छोटे ब्रैकेट्स के अंदर या मैन के अंदर जो हमने चीज़ लिखी है हेलो वर्ड, ये प्रिंट एफ के बाद जब लिखते हैं तो इसका मतलब है कि डिस्प्ले इसने होना है। प्रोग्राम इसलिए लिखा गया है ताकि एट द एंड एग्जीक्यूशन के बाद स्क्रीन के ऊपर ये स्टेटमेंट जो है डिस्प्ले हो, हेलो वर्ड ऑन द कंप्यूटर स्क्रीन। We can also create other functions in our program and use these inside the body of main function. तो main function के अंदर हम कोई और जो functions हैं उनको भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, उनको भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो बॉडी ऑफ द मैन फंक्शन वो चीज़ होती है जो कि कर्ली ब्रैकेट के अंदर लिखी जाती है, और ये ब्रेसिस जो है, जो मैन फंक्शन के जो अलामत है, इसके अंदर जो कुछ लिखते हैं वो डिस्प्ले होता है एट द एंड ऑफ द एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोग्राम। प्रोग्राम जब ख़त्म होता है, एग्जीक्यूट होता है, तो आउटपुट हमें ये मिलती है। इम्पॉर्टेंट नोट्स टू बी रिमेंबर इन द प्रोग्रामिंग। प्रोग्रामिंग करते हुए में ख़ास जो पॉइंट्स हैं जिनको हमने याद रखना है वो कौन से हैं, यानी बहुत खुसूसी चीज़ें हैं जिनको हमने याद रखना है, उनको हम देखते हैं। ये 3 बड़ी अहम चीज़ें हैं जिनको प्रोग्रामिंग को याद रखना हो जाता है। नंबर 1 है द सीक्वेंस ऑफ द स्टेटमेंट इन अ सी लैंग्वेज प्रोग्राम शुड बी अकॉर्डिंग टू द सीक्वेंस इन विच वी वांट आवर प्रोग्राम टू बी एग्जीक्यूटेड। जो सी लैंग्वेज में जो प्रोग्राम होता है उसके अंदर जो सीक्वेंस है वो वही होना चाहिए जिस तरीके से हम चाहते हैं कि वो डिस्प्ले हो, जिस तरीके से हम चाहते हैं कि वो एग्जीक्यूट हो, वो रन करे और हमें आउटपुट दे, वो सीक्वेंस सेम होना चाहिए। यानी वो ऐसा नहीं होता कि हम कोई चीज़ बाद में डिस्प्ले करना चाहते हैं और उसकी स्टेटमेंट जो है वो पहले लिखी हुई हो। स्टेटमेंट का जो सीक्वेंस है, उसकी जो तरतीब है, वो वही होनी चाहिए जिस तरह की हम आउटपुट चाहते हैं। नंबर 2, सी लैंग्वेज इज़ केस सेंसिटिव। ये याद रखना चाहिए कि सी लैंग्वेज जो होती है उसमें जो प्रोग्राम लिख रहे होते हैं हम, वो केस सेंसिटिव है। केस सेंसिटिव का मतलब है कि स्मॉल है तो स्मॉल लिखना है, कैपिटल है तो कैपिटल लिखना है। ऐसा नहीं है कि जहाँ हमने आई जो है वो स्मॉल लिखना था तो कैपिटल डाल दिया, या कैपिटल डालना था तो स्मॉल हो गया। नहीं, ये केस सेंसिटिव है। अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारा प्रोग्राम जो है वो सही तरीके से नहीं चलेगा। कीवर्ड्स लैंग्वेज, सी लैंग्वेज इज केस सेंसिटिव। कीवर्ड्स आर इन स्मॉल केस लेटर। जो कीवर्ड्स होते हैं जो हमने पिछले लेसन में हमने पढ़े हैं वो हमेशा स्मॉल केस होते हैं, यानी छोटी इंग्लिश जो होती है उसमें ये लिखे जाते हैं। सो वी कैन नॉट कैपिटलाइज एनी लेटर। तो इसलिए हम किसी भी लेटर को, किसी भी जो लेटर है उसको हम कैपिटल नहीं लिख सकते। स्मॉल है तो स्मॉल है। जैसे मिसाल के तौर पे इंट है, int, ये एक रिजर्व वर्ड है, की वर्ड है।
اور آئی این ٹی آئی کیپیٹل کے ساتھ، وہاں دیکھیں آئی اسمال ہے اور یہاں آئی کیپیٹل ہے، تو آئی اسمال اور آئی کیپیٹل جو ہے اس کو آپ اسمال کو کیپیٹل نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. یہ جو آئی ہے اس میں دیکھیں تو یہ اسمال ہے، اس کو یہاں پہ اگر اس آئی کی جگہ ہم نے یہ آئی جو ہے ہم نے اگر اس کو کیپیٹل آئی لکھ دیا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ نہیں چلے گا، یہ ایرر آ جائے گا. بیکاز آئی این ٹی انٹ از اے کی ورڈ بٹ کیپیٹل آئی کے ساتھ آئی این ٹی از ناٹ اے کی ورڈ. تو اسمال آئی این ٹی یہ تو کی ورڈ ہے، ریزرو ورڈ ہے، لیکن اگر ہم اس کو کیپیٹل آئی سے لکھیں گے تو یہ کی ورڈ نہیں ہے. دو چیزیں ہم نے دیکھ لی. تیسری چیز یہ ہے کہ ایچ اسٹیٹمنٹ ان سی اینڈز ود سیمی کولن سمبل. جب بھی ہم اسٹیٹمنٹ کو ختم کرتے ہیں سی لینگویج میں تو ہم یہ سیمی کولن لگاتے ہیں. ویسے انگلش میں جب کوئی چیز لکھ رہے ہوتے ہیں تو فل سٹاپ لگاتے ہیں، یا اگر کوئی کوشچن ہے تو کوشچن مارک پہ اینڈ کرتے ہیں، لیکن یہاں ہم نے اپنی اسٹیٹمنٹ کو اینڈ کرنا ہے کس سے؟ سیمی کولن سے، اس نشان سے. یہ سمبل ڈالیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ وہ اسٹیٹمنٹ ختم ہو گئی. تو تین چیزیں ہم نے دیکھی، بہت زیادہ ان کا خیال رکھنا ہے. ایک تو یہ ہے کہ سیکوینس وہی ہونا چاہیے پروگرام میں بھی، جس طرح ہم نے پچھلی کلاسز میں پڑھا ہے الگوریدم، اس کی خاص ترتیب ہوتی ہے، یعنی ہم نے وہ جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کو جس ترتیب سے لکھا ہے ایگزیکیوشن بھی اسی طرح ہوگی. دوسرا ہم نے کہا تھا کہ سی لینگویج جو ہے وہ کیا ہے؟ کیس سینسٹیو ہے. کیپیٹل ہے تو کیپیٹل لکھنا ہے، اسمال ہے تو اسمال لکھنا ہے. یہ نہیں کہ اسمال ہے اور کیپیٹل لکھ دیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، سارا پروگرام جو ہے وہ غلط ہو جائے گا اور سینٹیکس ایرر آ جائے گا، رن نہیں ہوگا. ایچ اسٹیٹمنٹ از سی اینڈز ود سیمی کولن، تو فل سٹاپ نہیں ڈالنا یا سیمی کولن ڈالنا ہے. کومنٹس کی ہم نے بات کی ہے. کومنٹ جو ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں سی لینگویج میں؟ Comments are the statements in a program that are ignored by the compiler and do not get executed. Comments وہ ہوتے ہیں جو کہ اس کے اندر لکھے تو جاتے ہیں لیکن کمپائلر ان کو اسٹڈی نہیں کرتا، کمپائلر ان کو اگنور کرتا ہے، اور جو رن ہوتا ہے پروگرام اس میں یہ کومنٹس میں جو باتیں ہوتی ہیں وہ شامل نہیں ہوتی. یعنی کومنٹس کا مقصد پروگرام نہیں ہے، کومنٹس کا مقصد کچھ اور ہوتا ہے، اور یہ ضروری ہوتا ہے کہ کومنٹس جو ہے وہ پروگرام میں نہ آئیں اور کمپائلر ان کو نہ پڑھے. اگر کمپائلر ان کو بھی پڑھنا شروع ہو جائے گا اور ان کو بھی ٹرانسلیٹ کرنا شروع ہو جائے گا یا ان کو بھی مشین لینگویج میں چینج کرنا شروع ہو جائے گا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہمارا سارا پروگرام جو ہے وہ خراب ہو جائے گا اور نہیں چلے گا اور ہمیں وہ آؤٹ پٹ نہیں ملے گی، سینٹیکس ایرر آ جائے گا. تو کومنٹس کو ہم ایسے لکھتے ہیں کہ وہ وہاں موجود تو ہوتے ہیں، لکھے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن کمپائلر کو وہ نظر نہیں آ رہے ہوتے، کمپائلر ان کو اسٹڈی نہیں کرتا. کمپائلر کو بتایا جاتا ہے کہ یہ جو چیز ہے نا یہ آپ کے کام کی نہیں ہے، آپ نے اس کو اسٹڈی نہیں کرنا، یہ ہمارے لیے. پروگرامر نے اپنی یادداشت کے لیے یا دوسرے پروگرامر کے لیے یہ چیزیں کچھ لکھنی ہوتی ہیں، وہ کمپائلر کے لیے نہیں ہوتی، تو کمپائلر ان کو نہیں پڑھتا، اسے پڑھنا بھی نہیں چاہیے. اب پروگرامر رائٹس کمنٹس ان نیچرل لینگویج، وہ جو سی لینگویج ہوتی ہے وہ تو نیچرل نہیں ہوتی، لیکن جو کومنٹس ہوتے ہیں وہ پروگرامر کیا کرتا ہے؟ اپنی زبان میں لکھتا ہے، وہ انگلش میں یا اردو میں یا جو لینگویج وہ جانتا ہے وہ اس لینگویج میں کومنٹس لکھتا ہے، اور کمپائلر اس کو اگنور کرتا ہے، اس کو نہیں پڑھتا، اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کرتا، اس کو کنورٹ نہیں کرتا مشین لینگویج میں، کرنی بھی نہیں چاہیے. پرپز آف کومنٹس ان سی لینگویج، تو سی لینگویج میں کیوں پھر اگر یہ کومنٹس کو وہ پڑھتا نہیں ہے کمپائلر تو پھر ہم لکھتے کیوں ہیں؟ مقصد کیا ہے؟ تو پرپز ان کا یہ ہے، پہلا مقصد تو یہ ہے دے فیسیلیٹیٹ ادر پروگرامرز ٹو انڈرسٹینڈ آور کوڈ. ہم جو کوڈ یوز کر رہے ہیں دوسرے پروگرامرز کو یہ کومنٹس جو ہیں فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ہم کچھ بتا دیتے ہیں وہاں پہ، کچھ اشارے دے دیتے ہیں کہ ہم نے جو کوڈنگ کی ہے اس میں ہماری کوڈنگ جو ہے اس میں ہم نے یہ چیزیں جو ہیں اس مقصد کے لیے استعمال کی ہیں. تو یہ کمپائلر کے لیے نہیں ہے، کس کے لیے؟ پروگرامر کے لیے، دوسرے پروگرامرز کے لیے. اور دوسری جو اس کا مقصد ہوتا ہے دے ہیلپ us ٹو انڈرسٹینڈ our own codes even after years of writing it. ہم ایک پروگرام لکھتے ہیں اور وہ بڑا کامیاب چلتا ہے اور بہت عرصہ کے بعد جب ہم دیکھتے ہیں کہ بھئی ہم نے کون سے کومنٹس یوز کیے تھے، ہم نے کون سے کوڈ یوز کیے تھے، تو وہ اس میں ہمیں کئی سال کے بعد بھی جب ہم اس کو کھولتے ہیں فائل کو
تو ہمیں وہ یاد آ جاتے ہیں کہ ہاں اس میں ہم نے کوڈنگ جو ہے ایسے کی تھی. تو یہ کومنٹس جو ہوتے ہیں وہ ہمیں ہماری مدد بھی کرتے ہیں اور دوسرے پروگرامر جو ہیں ان کی بھی مدد کرتے ہیں. ان کا مقصد پروگرامنگ نہیں ہوتا. ٹائپس آف کومنٹس جو ہیں وہ کتنے ہیں؟ تو دیر آر 2 ٹائپس آف کومنٹس. نمبر 1 سنگل لائن کومنٹس اینڈ نمبر 2 ملٹی لائن کومنٹس. سنگل لائن کومنٹ کی ہم پہلے بات کرتے ہیں. سنگل لائن کومنٹس کنسسٹ آف اے سنگل لائن. سنگل لائن کومنٹ جو ہیں سنگل لائن پہ ہوتے ہیں اور سنگل لائن کومنٹس سٹارٹس ود ڈبل ہیش. 2 ہیش ڈالتے ہیں اس کے بعد فل سٹاپ ڈالتے ہیں. ڈبل ہیش جو ہے وہ ڈالتے ہیں. اینی تھنگ آفٹر ڈبل ہیش آن دا سیم لائن is considered a comment. For example, double hash, this is a comment. تو ڈبل ہیش کے بعد جو بھی ہم لکھیں گے وہ کومنٹ ہوگا, اس کو کمپائلر نہیں پڑھے گا. ملٹیپل لائن کومنٹ, پہلے ہم نے بات کیا سنگل لائن کومنٹ کیا. ملٹیپل کا مطلب ہے 2 لائنیں یا 2 سے زیادہ لائنوں پر جو کومنٹ مشتمل ہوتے ہیں انہیں ملٹیپل لائن کومنٹس کہتے ہیں. A comment consists on 2 or more lines. 2 یا 2 سے زیادہ لائنز پر مشتمل ہوتا ہے, اسے ملٹیپل کومنٹس کہتے ہیں. ملٹیپل کومنٹ سٹارٹس ود ہیش اور یہ سٹار کا جو سائن ہے اسٹیرک کا سائن ہے اینڈ اینڈز ایٹ اسٹیرک اور یہ سلیش. یعنی یہ جو اس طرح کا اگر ہم کوڈ لکھیں گے تو اس کے اندر جو چیز لکھیں گے وہ ملٹیپل لائن ہوگی اور کمپائلر اسے نہیں اسٹڈی کرے گا, اسے نہیں کنورٹ کرے گا, اسے سمجھ ہی نہیں آئے گی. ایک تو وہ انسانی زبان میں وہ کمنٹس لکھے ہوتے ہیں جو اس کو کمپائلر کو سمجھ ہی نہیں آتے, اور دوسرے وہ اگر یہ نشان ہم نہیں ڈالیں گے تو وہ ان کو سمجھنے کی کوشش کر کے اپنے حساب سے کچھ چیزیں بنا دے گا, غلطی کر دے گا, اور سینٹیکس ایرر آئے گا اور ہمارا پروگرام نہیں چلے گا. تو یہ نشان بہت لازمی ہے کہ ہم اگر ملٹیپل لائن کمنٹس ہے تو ہم نے یہ سمبلز ڈالنے ہیں. ہیش ہے اور اس کے بعد اسٹریک ہے, پھر دس از اے ملٹیپل لائن کومنٹ, اس کے بعد اینڈ ہم نے کیا ہے اسٹریک سے اور پھر سلیش سے. تو یہ خاص طریقہ ہے لکھنے کا. اگر ہم یہ چیزیں نہیں ڈالیں گے تو کمپائلر ان کو پڑھنے کی کوشش کرے گا, کمپائلر ان کو کنورٹ کرنے کی کوشش کرے گا اور سارا پروگرام ہمارا خراب ہو جائے گا. یہ والا نشان جب اسے نظر آ جائیں گے, یا جو پہلے ہم نے ڈبل ہیش کا نشان ڈالا ہے وہ جب کمپائلر ان تک پہنچے گا تو وہ وہاں ان کو اگنور کرے گا. بالکل ایسے ہی جیسے کہ ہم ٹریفک میں گاڑی چلا رہے ہیں تو سامنے اگر ریڈ سگنل ہے تو ریڈ سگنل جو ہے وہ ہم اس کو کہتے ہیں کہ نہیں اب رک جانا ہے, ٹھیک ہے, اور یلو ہے تو اس کا مطلب ریڈی ہو جانا ہے, اور گرین ہے تو آگے نکل جانا ہے. تو اسی طرح یہ جو سمبلز ہیں جب کمپائلر ان تک پہنچتا ہے تو پھر ان سمبلز کو جب دیکھتا ہے تو اسے سمجھایا گیا وہ ہوتا ہے کہ جب یہ سمبل آتے ہیں تو آپ نے اس کے اندر جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں ان کو اگنور کرنا ہے. تو یہ سمبل جو ہیں وہ پروگرامنگ کرتے ہوئے ہمیں یاد رکھنے چاہیے اور ہم نے ان کو خاص طور پہ استعمال کرنا ہے. ایگزامپل آف کوڈ, یہ ایگزامپل ہے کوڈ کی. اس میں آپ دیکھتے ہیں تو یہ ہیش ہے, اس کے بعد انکلیوڈ اور پھر یہ لیس دین اور اسٹڈیو ڈاٹ ایچ اور پھر گریٹر دین کا نشان ڈالتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ ڈبل, یہ جو ملٹیپل لائن کومنٹ کا نشان ہے ہیش ہے اور اس کے بعد اسٹیرک ہے. دس پروگرام ڈسپلیز انورٹڈ کاماز کے اندر ہم دیکھتے ہیں آئی ایم اے اسٹوڈنٹ آف کلاس 10, یہ آن دا آؤٹ پٹ اسکرین, اور اس کے بعد اسٹیرک اور پھر سلیش. یہ اس کا ملٹیپل لائن کا کومنٹ ہے جو ہم نے اس کے اندر لکھ دیا ہے. اس کے بعد وائڈ مین کا نشان ہے, یہ مین کا نشان جو ہم نے کہا ہے اسمال بریکٹس ہوتے ہیں, اور اس کے بعد پھر کرلی بریکٹس, اس کے اندر یہ ہم نے ڈبل ہیش ڈالا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک سنگل لائن کومنٹس ہے. باڈی آف دا مین فنکشن اسٹارٹس فرام ہیئر. پرنٹ ایف, یہ پرنٹ ایف ہوتا ہے کہ جو آؤٹ پٹ ہم نے لینی ہے, اور اس کے اندر مین ہے آئی ایم اے اسٹوڈنٹ آف کلاس 10, پھر سیمی کولن, اس کا مطلب یہ اسٹیٹمنٹ یہاں اینڈ ہو گئی ہے, اور پھر وہ جو ہم نے کرلی بریکٹ سٹارٹ کیا تھا اوپر سے اس کو ہم نے نئی لائن میں اس کو کلوز کر دیا, اور پھر ڈبل ہیش اور باڈی آف دا مین فنکشن اینڈز ہیئر. تو باڈی آف دا مین فنکشن یہاں پہ ختم ہو رہی ہے, یہ ہمارے کومنٹس ہیں.
तो कमेंट्स को ज़ाहिर है वो नहीं पढ़ेगा और बाकी चीज़ें जो है उसको स्टडी करके कंपाइलर जो है उसको चेंज कर देगा, उसको कन्वर्ट कर देगा और हमें आउटपुट मिल जाएगी आई एम अ स्टूडेंट ऑफ क्लास 10। तो स्टूडेंट्स, ये था आज का लेसन। आज हमने स्ट्रक्चर ऑफ सी लैंग्वेज की पर बात की है और हमने कहा है कि इसमें एक हेडर और लिंक सेक्शन होता है, फिर एक मेन सेक्शन होता है और फिर बॉडी ऑफ द मेन फंक्शन होती है। फिर इम्पॉर्टेंट नोट्स टू बी रिमेंबर्ड इन प्रोग्रामिंग करते हुए हमें जो ख़ास बातों का ख्याल रखना है उन पे हमने बात की है। और फिर हमने कमेंट्स पे बात की है, कमेंट्स क्या होते हैं, क्यों लिखे जाते हैं और उनकी टाइप्स क्या है। तो ये था आज का मुख्तसर सा सबक। मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी तरह समझ आ गई होगी। और ये है यूट्यूब तालीमी चैनल, ये एक तरह का स्कूल है, इसे एक ऑनलाइन स्कूल समझें। इसके अंदर आपके लिए बहुत सारे असबाक हैं, आप इनको ज़रूर इनसे फ़ायदा उठाइए। और ये चैनल जो है सिर्फ़ और सिर्फ आपके लिए है। इसका मकसद सिर्फ तालीम को आम करना है और सब तक एक अच्छी और मियारी तालीम पहुँचाना है। कंप्यूटर बहुत ज़रूरी है, इसकी प्रोग्रामिंग बहुत ज़रूरी है। आप देखें कि मौजूदा जो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो जंग हुई, जहाँ पर मिज़ाइल और तैयारों के ज़रिए जंग की गई, वहाँ ये जो सॉफ्टवेयर है प्रोग्रामिंग के ज़रिए भी बहुत बड़ी जंग की गई। यानी उसमें उन्होंने हमारे कुछ प्रोग्राम हैक करने की कोशिश की और हमने तो उनके पूरा सिस्टम जो है वो हैक कर दिया था। तो ज़ाहिर है ये कंप्यूटर आज के दौर में एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इसको हमें बहुत अहमियत देनी और इसे बहुत तवज्जो से और गौर से इसे सीखना है। अल्लाह हमारा हामी नासिर हो। अगले सबक तक अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।